बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी बुध का दिन है और खलील गोड फार्म के ऊपर आज एक जबरदस्त और न्यू लाट आ चुकी है। दो माह वाली क्रास माशाल्लाह गब्बन बकरियां। सिर्फ मेरे पर भी 20 बकरियों की लाट है। जो भाई भी दो शौक करना चाहते हैं या कारोबार करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, आप इस तरह की लाट आप ले लें। इंशाल्लाह आप तो एक तो खुश नसीब होंगे और आप मुझे दुआएं देंगे कि कल भी आपने बकरियां हमें अच्छी दे दी। इसके अंदर 10 से 11 बकरियां मैंने कलर वाली ऐड की हैं और बाकी 9 से 10 बकरियां जो ना वो प्योर राजनपुरी गुलाबी के अंदर है। और सारी बकरियां मुंह से खीरी और 2 दांतें और सारी बकरियां पहले सुए के अंदर गब्बन है। इसके अंदर दूसरे और तीसरे सुए वाली कोई बकरी नहीं है। मुख्तसर सी वीडियो होगी। इंशाल्लाह आप पूरे पाकिस्तान में फार्मों का, मंडियों का आप पहले रेट चेक कर लें। लेकिन जिस तरह रेट आपको खलील गोड फार्म पे देंगे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया, सारी बकरियां मैं आपको मेरे पर भी फ्री दे दूंगा। 20 बकरियां पाल लें, इनके ऊपर 1 साल अच्छी मेहनत कर लें। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ इसमें घर बैठे आपको 20 लाख रुपए की बचत है। और जितने भी मेरे दोस्त प्रदेश मुल्क से वीडियो मेरी देख रहे ना, अगर कोई भी अजीज रिश्तेदार आपका पाकिस्तान में बेरोजगार बैठा हुआ है, प्रदेश रुलने से बेहतर है उनको इस तरह के कारोबार में लगाएं। ये पैगम्बरी पेशा है, सुन्नत वाला काम है। आपको एक फार्म का बना बनाया मेरे पर भी रेवार्ड देने जा रहा हूँ। मजीद मालूमात मैं आपको बाइक कैमरा देता हूँ। रिक्वेस्ट ये मेरे पर भी वीडियो आप दोस्त मुकम्मल देखते रहें। अगर आप ये लाट खरीदारी करना चाहते हैं, बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाइक कैमरे की वीडियो। और ये कुल टोटल 20 बकरियों की माशाल्लाह लाट है। और लाट बड़ी थी, मैं आपको एक एक करके आज नहीं दिखा देता क्योंकि लाट दिखा रहा हूँ। जो मैंने आज मिक्स बकरियां ऐड की है ना, जिसके अंदर मक्खी चीनी भी है और बीतल भी है, अबलक भी है और शेरा प्रिंट की भी बकरियां ऐड हैं। और सब बकरियों की मैंने माशाल्लाह वैक्सीनेशन भी करवाई है। आप दोस्तों के मेरे पर भी वैक्सीनेशन भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एक पट का जो जिंदा लाइव वेट है कम से कम मेरे पर भी 35 किलो से लेकर 40 किलो है। आप ये मेरी वीडियो सेव कर लें, आप इनकी तस्वीरें बना लें। अगर आपने शौक करना चाहते हैं, अगर पैसा कमाना चाहते हैं, सस्ती क्वालिटी का माल, वो तो 2 किलो टेडी आपको हर जगह से मिल जाएगा। लेकिन चीज ऐसी पालो कि जब आप इनके ऊपर मेहनत करो तो आपकी मेहनत जाया ना हो। और जब चीज कोई फार्म पे ठहरी हो ना, तो फिर आपको पता चले कि आपने मेरे पर भी चीज रखी है। और हर बकरी वाइट तो होती है लेकिन गुलाबी नहीं, तोता नाक के अंदर माशाल्लाह सारी पटे हैं। बाकी अगर कोई बकरी आप मेरे फार्म पे आके चेक करें, बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, अगर कोई बकरी दागी होगी तो वो भी मेरी होगी। और जो मैं आपके साथ कीमत शेयर करने वाला हूँ, जो दोस्त मेरे पर भी लाट खरीदारी करेगा वो एक ही रेट होगा। अगर आप इसमें से कम लेना चाहते हैं, 10 लेना चाहते हैं तो या 5 लेना चाहते हैं, वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन जो कीमत लाट की होगी ना वो एक ही होगी। सिर्फ 20 बकरियों से आप दोस्त गोड फार्मिंग करते हैं, ये कम से कम भी 3 से 3.5 माह के बाद अगर सूने पे आती है ना, तो 20 बकरियों से आपका 40 बच्चा होगा। और जब दूसरे सुए पे 2-2 बच्चे देना तो आपका 80 से ज्यादा बच्चा होगा। आप देखिए आपका 80 बच्चा जब आपके फार्म पे हो जाएगा, फिर ये 20 बकरियां हो जाएंगी। आप मसला घर बैठे इस चीज में बड़ी बचत कर सकते हैं। बाकी पहले मैं आपको इनका जल्दी से इनका रेट बता देता हूँ। मैं कहता हूँ वीडियो ज्यादा ना बने और मैं आप दोस्तों का कीमती टाइम भी जो ना मेरे पर भी थोड़ा सा ले सकूं। और जिस पे को ये पूरा लाड़ चाहिए, सिर्फ और सिर्फ 7 लाख रुपए के अंदर आपको पूरी लाड़ देंगे। फी बकरी मैं आपको दे रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ 35,000 रुपए के हिसाब से। 2-2 माह की माशाल्लाह क्रास गब्बन बकरियां। इसमें कोई 38,000 वाली बकरियां भी शामिल हैं, कोई 40,000 रुपए वाली भी शामिल है। लेकिन मैं लाड़ में आपको दूंगा 35,000 रुपए के हिसाब से। और सिर्फ 20 बकरियों की मैंने लाड़ बनाई है और वो भी 50 बकरियों की मैंने लाड़ में से छांटी की है। सैंपल मैं आपको चेक करवाता हूँ। यही बकरियां अगर आपकी 2 बच्चे दे ना या तैयार होती ना, तो कम से कम ये बकरी आपकी लाख से ऊपर की है। कम से कम लाख की 1.5 लाख रुपए की आप 3 से 3.5 माह अच्छी मेहनत कर लेते हैं तो इसमें आपको फायदा है। और मैं हर वीडियो में कहता हूँ, एक तो बिजनेस हो गया है, एक तो कारोबार हो गया है,
دوسرا آپ کے رزق کی تنگی دور ہوگی، انشاءاللہ میرے پر بھی گھر میں برکت ہوتی رہے گی۔ ان کے جو میل آپ کے پاس تیار ہوں وہ آپ قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں، اور جو آپ کے پاس بکریاں ہیں نا، آپ میرے پر بھی ان سے فارمنگ کرتے رہیں۔ ان کے جو میل آپ کے پاس تیار ہوں 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ روپے کا لوگ عیدوں پہ ماشاءاللہ مکی جنا بکرا یا راجن پوری بکرا لوگ سیل کرتے ہیں۔ یہ اس میں ماشاءاللہ بڑی بچت ہے۔ سیمپل چیک کروانے یار 1-2 پکڑ کے بھی میں آپ کو چیک کرتا ہوں، کیونکہ لاڈ بڑی ہے، میں آپ کو ایک ایک کر کے میرے پر بھی نہیں دکھا سکتا۔ دکھا یار، یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ بیتل چیز دیکھیں، حسن والی پٹھیں ہیں ساری، یہ صرف ہلکی سے ہلکی پٹ میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ اور پہلے سوئے کے اندر اگر کوئی اس کے اندر دوسرے اور تیسرے سوئے والی ہوگی تو وہ بھی میری ہوگی، ساری پہلے سوئے کے اندر، بچہ ان میں سے کسی نے بھی نہیں دیا ہوا۔ جیسے یہ پٹ ہے نا، اکیلی کان پکڑے دیتے نا، اکیلی پٹ یہ کتنے کی ہے؟ یہ 50,000 روپے کی ہے، لیکن یہ بھی میں آپ کو 35,000 میں دے رہا ہوں، کیونکہ یہ لاڈ کی قیمت ہے۔ باقی آپ دوست لیتے ہیں 4 دانت بکری، آپ دوست لیتے ہیں 6 دانت بکری، آپ 8 دانت بکری لیتے ہیں، وہ صرف 1 سوا کر کے بڑی ہو جاتی ہے۔ آپ نوجوان جانور لیں گے، یہ اگر آپ کی بکریاں 10 سوئے کریں گی نا تو تب جا کے بڑی ہوں گی۔ لیکن یہ والد صاحب ادھر نماز پڑھنے گئے تھے، یہ ابھی ہیں، تو میں نے ویڈیو پہلے ہی بنا دی تھی۔ چلو میں نے کہا والد صاحب کی انشاءاللہ کل آفر دیں گے، اور والد صاحب کی کل انشاءاللہ یہ ویڈیو لگیں گے۔ میری پہلی آفر تھی، اس آفر پہ میرے پر بھی جو دوست یہ لاٹ لے کے جائے گا نا، اللہ کے حکم سے میرے پر بھی وہ بندہ خوش نصیب ہوگا۔ لیکن شرط یہی ہے، جس بھائی نے اگر لینا چاہتے ہیں، جس نے جلدی رابطہ کر لیا، جس بھائی نے پہلو بیانہ ٹوکن لگوا دیا، تو آپ میرے پر بھی اس لاڑ کے مالک ہوں گے۔ اگر آپ نے نا اس کے علاوہ اور مال لینا چاہتے ہیں، بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، پریگننٹ بکریاں لینا چاہتے ہیں، مندرے چھپرے لینا چاہتے ہیں، آپ جس نسل کا جس کوالٹی کا مال لینا چاہتے ہیں، آپ ایک دفعہ خلیل گوڈ فارم کا وزٹ کریں۔ اللہ کے حکم سے سب فارموں سے 15,000 روپیہ 20,000 روپیہ آپ کو ریٹ سستا ملے گا۔ میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ آپ کمیشن جنڈو سے بچیں، آپ فرادی بندوں سے بچیں، اچھے فارمر سے جب آپ کا رابطہ ہوگا، کیونکہ ہمارا کام کاروبار ان بکریوں میرے پر بھی دادا پر دادا سے، تو آپ 100 میں سے 100% گوڈ فارمنگ میں کامیاب ہوں گے۔ ٹھیک ہے میرے پر بھی دیکھیں ماشاءاللہ لاڈ بڑی پیاری ہے۔ میں تعریف نہیں کرتا، تعریف اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے۔ ویسے بھی اگر آپ نے کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ہم سے رہنمائی کر لیا کریں کہ خیر بھی کون سی بکریاں پالیں جس میں فائدہ زیادہ ہے اور کون سی بکری میں فائدہ کم ہے۔ اچھے فارمر سے آپ کا رابطہ ہوگا تو انشاءاللہ کبھی بھی اللہ کے حکم سے آپ دوست مار نہیں۔ ٹھیک ہے میرے پر بھی میں بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں۔ چند پٹیں پھر بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں تاکہ آپ کوالٹی کی پہچان کر سکتے ہیں۔ اور دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ گلابی پکڑ کے دینا، یہ مونی راجن پوری ہوتی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ چیز چیک کرنی ہے کہ یہ وائٹ ہے گلابی، اس کی جلد بھی اور نکوڑا ماشاءاللہ یہ پیور چیز ہے، اور جو نا یہ نہلائی بھی نہیں ہے، ابھی صرف میلی ہو چکی ہے۔ اور گلابی پکڑ کے دیا سنگو والے، چھوٹے سنگو والے، ہاں اس کو پکڑ کے دیا، وہ راجن پوری تھی۔ اور یہ جو نا گلابی سنگ کے اندر اس کو چھوڑ دیں، یہ گلابی سنگو والی چپے سنگ، چھوٹے سنگ، بڑے سنگ نہیں، اور یہ کموری گلابی ماشاءاللہ بڑے کا نہیں، اس کو چھوڑ دیں، یہ اتنا چھوٹے سنگوں اور چپا ہے وہ، ٹھیک ہے۔ اور مکھی بھی پکڑ کے دکھا یار، یہ دیکھیں، چھوڑ دیں ان کو، چھوڑ دیں جانے دیں، وہ مکھی جنی والی ہے۔ اور اب بلیک شرح ہر نسل کی بکریاں میں نے کہا آپ دوستوں کو آج شوق کروا دیتا ہوں، یہ دیکھیں۔ اور یہ مکھی جنی کا اب نکوڑا ماشاءاللہ سے چیک کرنا، چھوڑ دیں میرے پر ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں، چھوڑ دیں بھائی۔ اوکے میرے پر بھی اللہ حافظ، لائک کمنٹ شیئر میں امید کرتا ہوں کہ آپ دوست کنجوسی نہیں کریں گی۔ پرنٹ ماشاءاللہ کوالٹی ہے۔